ड्रामा से एहसान फरमोश में इस बार आलिया भाभी ने फैसला कर लिया है कि वो नवाल के साथ कबीर की शादी करवा कर ही रहेगी। इधर हमजा के ऊपर बुरा वक्त आ ही गया और फलक जैसे जो है उसको घर से धक्के मारकर बाहर निकाल दिया जाएगा। हमजा को जेल हो जाएगी। आने वाली केस बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। मुकम्मल कहानी आप सभी दोस्त देखेंगे कि फलक जिसका ड्रामा इस बार खत्म होने जा रहा है, उसने शुरू से लेकर आज तक यही सोचा था कि सभी लोगों को पागल बनाती जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर सोफिया बेगम हमजा की माँ बिल्कुल भी उसे एक्सेप्ट नहीं करती। घर पे आने के बाद इसके बेइज्जती हो नहीं होती। हमजा को पागल होता देख कर यहाँ पर नाजिश के पास बैठे हुए हमजा की माँ कहती है कि मुझे तो समझ ही नहीं आती हमजा कि हमजा क्या कर रहा है। हमजा की तो मुझे समझ ही नहीं आ रही कि वो बहुत बड़ी धोखेबाज लड़की है। वो इसका पैसा लूटना चाहती है। पैसा लूटने के बाद उसे छोड़ भी देगी। मुझे समझ नहीं आती कि एक ही तो बच्चा है मेरा, बदल गया है। पता नहीं वो लड़की उसे क्या पटियां पढ़ा रही है। वो सब कुछ क्यों नहीं देख सकता जो हम देख रहे हैं। इसके बारे में देख लेना अम्मी जान, जिस दिन इसकी आंखें खुल जाएंगी ना, तो वो एक मिनट भी नहीं लगाएगा फलक को अपनी जिंदगी से निकालने के लिए। ये सिर्फ और सिर्फ कुछ दिन की इसकी मौजें हैं। देख लेना फलक का जैसा इंजाम होगा ना, तो आप तो हैरान रह जाएंगी। इधर दिन रात बाहर घूमना, हमजा के साथ वक्त गुजारना फलक का मामूल बन चुका था। होटल से खाना, घर में किसी किस्म के कोई भी काम फलक नहीं करती, क्योंकि हमजा की माँ ने तो उसे भाव एक्सेप्ट ही नहीं किया। जैसे ही वो बाहर से घर वापस आते हैं तो यहाँ पर सोफिया और नाजिश परेशान हो जाते हैं। हमजा इस वक्त कहाँ से आ रहे हो? तुम्हें तो इस लड़की ने अवारा कर दिया है। तुम्हें आज इसका पता नहीं चल रहा ना कहाँ पर जा रहे हो? तो हो क्या क्या बात हो चुकी है? लेकिन जो हमजा को पूरा काबू करके बैठी हुई है यहाँ पर, यह हक्की बक्की रह जाती है। सोफिया बेगम और नाजिश भी इधर कमरे में चेंज करने के बाद वो दोनों आपस में बैठे हुए होते हैं। उसके बाद फलक आती है, आके हमजा को कहती है कि मैंने अम्मी जान को मनाने की बहुत कोशिश की कि वो मुझे एक्सेप्ट कर लें, लेकिन इनका तो मूड ही कुछ और है। हमजा, मैं तो सिर्फ और सिर्फ यही चाहती हूँ कि हम अलग घर ले लें और अलग अलग घर में ना हम अच्छे तरीके से जिंदगी गुजारेंगे। आप जब चाहें अपनी माँ को मिलने के लिए घर जा सकते हैं। मैं आपको कभी भी इस बात के लिए नहीं रोकूंगी। लेकिन फलक की इस बात के ऊपर हमजा एग्री तो कर ही लेगा, लेकिन दूसरी जानब घर में बहुत सारी परेशानियां आ चुकी हैं। आलिया भाभी एलाम को संभाल रही हैं। आलिया भाभी ऑफिस के काम भी करती हैं और एलाम को भी संभालती है। मुलाजमा के चले जाने के बाद यहाँ पर आलिया भाभी कबीर के पास बैठी होती हैं। उसे कहती हैं कि कबीर, जो कुछ भी हो चुका है इसको लेकर आपको परेशान होने की किसी किस्म की कोई जरूरत नहीं है। अगर फलक चली गई है तो इसके बाद तुम्हें ना दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। तभी ये बात सुनने के बाद वो कहता है कि आपने ये बात सोची भी कैसे कि मैं दूसरी शादी हरगिज नहीं करूंगा। मुझे पता है कि दोबारा शादी इसलिए नहीं करना चाहता कि कोई भी लड़की आएगी ना तो शायद वो आकर एलान को एक्सेप्ट नहीं करेगी, फिर वो आकर इसका अच्छे तरीके से ख्याल नहीं रखेगी। आप ना एलाम के लिए इतना परेशान ना हो। एलाम का ख्याल रख सकता हूँ किसी ना किसी तरह, ये सब कुछ मैं कर ही लूंगा। आलिया भाभी कहती है कि मेरी एक बात याद रखना हमजा, तुम्हारी शादी अगर नवाल के साथ हो जाए तो कैसी बात रहेगी। यहाँ पर पास बैठी नवाल ये सुनकर हक्की बक्की रह जाती है कि आलिया भाभी ने किस तरह की बात कर दी है, क्योंकि आलिया भाभी और तोकीर आउट ऑफ कंट्री बिजनेस के सिलसिले में जा रहे होते हैं। इनके चले जाने के बाद एलाम का ख्याल तो सिर्फ और सिर्फ नवाल ही रख सकती है। हमजा यहाँ पर बहुत खामोश हो जाता है जब आलिया भाभी ये बात कहेंगी नवाल के साथ शादी कर लो। आलिया भाभी जिसने इस बार नवाल को बहुत ज्यादा मनाने की कोशिश की और कहा कि कबीर आपको कभी भी धोखा नहीं देगा, जिंदगी में हमेशा खुश रखेगा। नवाल, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, बेहतरी इसी में है कि आप कबीर के साथ शादी कर लें। और उसे हौसला भी देती है कि आपकी मम्मा के चले जाने के बाद तुम्हारी बड़ी बहनों जैसी हूँ। अगर मैं तुम्हारी जिंदगी का ये फैसला लेने जा रही हूँ तो मैं बहुत सोच समझ कर लेने जा रही हूँ। अगर तुम्हें किसी किस्म की कोई भी नवाल जिंदगी में परेशानी होती है तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। मुझे नहीं लगता कि कबीर कभी भी आपको परेशान करेगा। नवाल अपने घर में अलाम के लिए जो है अलग से तैयारियां कर रही होती है। इसके लिए अच्छा खासा रूम डेकोरेट करती है, सारा दिन उसे संभालती है। जब यहाँ पर कबीर आएगा ना तो अलाम के साथ मोहब्बत करता देख कर कबीर के दिल में भी नवाल के लिए मोहब्बत जाग जाएगी कि इसकी बेटी के साथ इतनी ज्यादा मोहब्बत कर रही है और वो माँ जो उसे छोड़कर
جا چکی ہے۔ اسے ذرا بھی اپنی بیٹی کی فکر نہیں ہے۔ کبیر اور نوال کی اس بار شادی ہونے والی ہے۔ وہ تو انہیں ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ خوش رہیں گے۔ شروع سے لے کر آج تک تو جب پہلے دن ہی گئی تھی نا عالیہ بھابی رشتہ دیکھنے کے لیے، تو یہاں پر نوال کے اوپر ہی اس کی نظر تھی، لیکن کبیر جو پاگل ہوا پڑا تھا فلک کے پیچھے، اس کا چہرہ خوبصورت دیکھ کر اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کا کالا دل اور اس کا بہروپیہ چہرہ نہیں جانتا تھا وہ زندگی تباہ کرنے کے بعد آخرکار وہ دونوں نوال اور کبیر کے ساتھ زندگی میں بہت زیادہ خوش رہیں گے۔ ادھر فلک جس کا آئے روز نیا کا نیا ڈرامہ بیٹے اور ماں کے درمیان، یہاں تک کہ نازش اور حمزہ کے درمیان بھی نفرت پیدا کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہوگی، لیکن خود ہی اس آگ میں جلس کر رہ جائے گی۔ حمزہ جو کبھی بھی کبیر کو کسی قسم کے کاروبار میں آگے بڑھنے نہیں دیکھنا چاہتا تھا، جب اسے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ کبیر اور نوال ایک ہو چکے ہیں، اس کے بعد وہ بدلہ لینے کی آگ میں جو ہے اس بار فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ نوال اور کبیر کا نقصان کرے گا، کاروبار میں بھی دھاندلی کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن اس بات جو ہے کبیر بہت زیادہ تیز ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ دھوکہ کرنا حمزہ جیسے بچوں کا کھیل ہی سمجھ لیا ہے۔ جب اس کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے تو اس کے بعد اس کے اوپر رپورٹ درج کروا کر FIR کروا دی جاتی ہے۔ پولیس جیسے ہی گھر میں پہنچتی ہے تو یہاں پر سبھی لوگ ہکے بکے رہ جاتے ہیں۔ حمزہ کی ماں اس بار حمزہ کا ساتھ نہیں دے گی، کیونکہ اسے بھی اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ حمزہ نے کس طرح سے اپنی ماں اور بہن کو پریشان کیا ہے۔ یہاں پر فلک کو بھی پولیس ہاتھ سے پکڑ کر لے کر جا رہی ہوتی ہے، یہاں پر حمزہ کو لے جاتی ہے۔ حمزہ حوالات میں ہوگا۔ ادھر گھر میں فلک بچانے کی کوشش کرے گی اور کہے گی کہ آنٹی جان آپ کیا کر رہی ہیں، آپ نے اچھا نہیں کیا، کیونکہ گھر میں بھی چوریاں حمزہ معمول بن چکا ہے، پراپرٹی میں بھی دھوکہ، یہاں تک کہ فلک اس گھر سے بہت کچھ ہتھیا چکی ہے، لیکن صوفیہ بیگم نے حمزہ اور فلک کو سبق سکھا ہی دیا۔ یہاں پر گارڈ کو کہا جاتا ہے کہ نکالو اس کو ہاتھ سے پکڑ کر یہاں سے نکالو۔ آخرکار برائی کا انجام برا ہی ہوتا ہے، لیکن حمزہ کے سامنے بھی تو اس بار فلک کی حقیقت آنی ہی تھی۔ جب ماریہ گھر میں آئی ہوتی ہے تو یہاں پر اس کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کر رہی ہوتی ہے، ساری کی ساری باتیں، زندگی اچھے طریقے سے گزار رہی ہوتی ہے۔ حمزہ جیسے ہی جیل سے چھوٹ کر آتا ہے تو وہ چپ چاپ ساری کی ساری باتیں سن لیتا اور کہتا ہے کہ تم اتنی بڑی دھوکے باز ہو، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ نوال سچی تھی اور میری ماں بھی سچی تھی، جس طرح سے تم نے اپنی بہن کو دھوکہ دیا اور آج مجھے دھوکہ دے کر مجھے بھی اگر بات کرنے کی کوشش کی نا، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا، کہ مار کر وہ اپنی زندگی سے تو نکال ہی دے گا۔ آخرکار اس بار فلک دوبارہ سے اکیلی ہو ہی جائے گی، حمزہ اسے طلاق دے گا، جس کے بعد وہ اپنی بچی کو لینے کے لیے پہنچ جائے گی حمزہ کے پاس، لیکن وہ وہاں سے بھی جوتیاں کھا کر واپس گھر سے باہر نکالی دی جائے گی۔ کبیر کہے گا کہ تم نے خود ہی علام کو چھوڑا تھا نا، اور میں نے وہ پیسے وہ سب کچھ تمہیں دے دیا ہے، جس کے بعد آج علام میری اور نوال کی ہے۔ انسان زندگی میں یہ سوچ تو رکھتا ہی ہے کہ دوسروں کو دھوکہ دے گا، دوسروں کو نیچا گرانے کی کوشش کرے گا، لیکن یہ صرف اور صرف اس کی بھول ہوتی ہے۔ جس طرح سے فلک نے شروع سے لے کر آج تک انہی لوگوں کے ساتھ برا کیا، جن لوگوں نے اس کے ساتھ نیکی کی تھی، نیکی کا جواب نیکی میں تو دے نہ سکی، بلکہ نیکی کرنے والوں کے پاؤں کانٹے ڈال دیے، آج برباد ہو کر رہ گئی ہے۔ آخر سچائی کی جیت ہی ہوگی۔ کبیر اور نوال ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، اور علام بھی آنے والے وقت میں اچھی خاصی خوشی کے ساتھ زندگی گزارنے والی ہے۔ کس کو اس بات کی خوشی ہے کہ حمزہ اور فلک تباہ ہو کر رہ چکے ہیں، اور بول چل جو ہے احسان فرموش ڈرامہ ختم ہونے جا رہا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگی ہیں تو میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ آگے شیئر کریں۔